बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, पहली खबर है कि मौजूदा हुकूमत को सख्त नाकामी का सामना करना पड़ा है। तकरीबन 3 माह से ज़्यादा अरसा हो गया हुकूमत ने हर मुमकिन कोशिश की, ताकत, दहशत और पैसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में यानी कि पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक बना सके, खसूसन वफाक में। इसका मकसद ये था कि वफाक में ईद के बाद चलने वाली तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान आइन के तहत उसका मुकाबला किया जा सके। लेकिन नहायत अहम तरीन शख्सियत पीटीआई की, जो इमरान खान के वज़ीर है, उन्होंने कहा हमारे कई लोगों को बहुत बड़े पैसों की ऑफर की गई, लेकिन अभी तक हुकूमत को कामयाबी किसी भी सूरत नहीं मिली और तहरीक इंसाफ में जो इमरान खान से अलग हुआ उसका सियासी वजूद ख़त्म हो गया, जिसकी मिसाल उन्होंने कहा परवेज़ खटक और दीगर सियासतदान सैकड़ों की मिसाल दी। दूसरी तरफ पिछले 72 घंटों में पाकिस्तान में होने वाली खौफनाक बढ़ती हुई दहशत गर्दी की वारदातों ने आवाम को एक खौफ में मुब्तला कर दिया है। पिछले खसूसन 48 घंटों में फौज पुलिस पर 8 से ज़्यादा दहशत गर्दी की वारदातें हुई। ये पहले केपीके और बलूचिस्तान में भी हुई थी और न्यूज़ अखबार के मुताबिक गुजरात जेलम में भी भारत ने एक अपना मतलूबा शख्स को, भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि जाँ भाग कर दिया है। क्या भारत इतना मजबूत हो गया है या महज प्रोपेगेंडा कर रहा है जैसे उसने जाफर एक्सप्रेस में किया था? तीसरी और अहम तरीन बात, हुकूमत की बचगाना ख्वाहिश या अवाम की ताकत, यानी कि हुकूमत ने पीटीआई को कहा कि आप अपने सोशल मीडिया को कंट्रोल करें। नाज़रीन, देखना तो ये है कि सोशल मीडिया दुनिया में किसी भी मुल्क में भी कभी कंट्रोल नहीं हो सकता। जरूरी नहीं एक आदमी जो फ्रॉडिया होता, फ्रॉडिया 10-10 अकाउंट जाली बना लेता। हो सकता है कुछ हुकूमत के लोग, मुस्लिम लीग नून के लोग जान के पीटीआई का अकाउंट बना के एस्टेब्लिशमेंट जजों के खिलाफ बेहुदा और नामुनासिब गुफ्तगू करें, या पीटीआई के लोग पीपल्स पार्टी का या मुस्लिम लीग नून का अकाउंट बना के उस जाली अकाउंटों से अहम शख्सियात को टारगेट करे। हाँ, अगर ये गैर जिम्मेदारी है, कोई सहाफी सीनियर है जिसका अपना ओरिजिनल अकाउंट है, अगर जाली अकाउंट, ये जाली वाले फ्रॉडी होते हैं, ए टू क्रॉस दी बोर्ड, जो भी जाली अकाउंट बनवाता है, हुकूमत बनाए, सियासी जमातें बनाए, सिविल सोसाइटी बनाए, जिस शख्स की अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं होती, तो लिहाजा पीटीआई पर ये इल्जाम लगाना कि इसके अकाउंट से, भाई अकाउंट तो ये है कि पीपल्स पार्टी के लीडर इमरान खान अपने अकाउंट से क्या कह रहे हैं, उनके उमर अयूब, असद कैसर, सलमान अकरम राजा, जरताज गुल या जितने भी जिम्मेदार लोग हैं, क्या उनकी तरफ से नामुनासिब है? लिहाजा ये इल्ज़ाम लगाना, या मुस्लिम लीग नून पे भी ये इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता कि मुस्लिम पीटीआई का कोई आदमी या कोई प्राइवेट आदमी, गैर सियासी आदमी गलत अकाउंट बनाए। मीडिया को कंट्रोल करना इसलिए मुमकिन नहीं। हाँ, ताहम जो मुल्की मफाद के खिलाफ अकाउंट काम करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन इसे किसी एक जमात से लिंक करना ये हुकूमत की ख्याली है, क्योंकि उन्होंने नेशनल मीडिया कंट्रोल कर लिया। ठीक है, उनके पास ताकत थी, दहशत थी, खौफ था, लोगों को डरा कर, धमका कर, लालच देकर, खतरनाक अंजाम की वार्निंग देकर कर लिया। लेकिन अब सोशल मीडिया को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। हम सबकी बुनियादी जिम्मेदारी है, चाहे सोशल मीडिया हो या नेशनल मीडिया, या सियासतदान तकरीर करे या साफी किसी की गुफ्तगू करे या कोई कारोबारी शख्सियत करे, झूठ तो हर सूरत में लानती है। झूठ बोलने वाला वो हर सूरत में लानती है, चाहे वो सरकारी अफसर है, चाहे सहाफ़ी है, चाहे किसी भी ओहदे पर फायज है। तो लिहाजा बुनियादी जिम्मेदारी है झूठ ना बोला जाए, किसी पर बेबुनियाद इल्ज़ाम ना लगाए जाए, इख्तलाफ किया जाए लेकिन इल्ज़ामात ना लगाए जाए। हाँ, लेकिन ये भी कोई मुनासिब नहीं कि अगर हुकूमत के पास ताकत है तो हर एक को कुचल दे। जैसे कि एतजाज अहसन ने आज तक अपना एक्स पे अकाउंट नहीं बनाया, अब उनके जाली अकाउंट बना के बेहुदा गुफ्तगू की जाती है। एतजाज अहसन एक सीनियर तरीन आईनी माहिर है, कानूनी माहिर है, सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट है। दुनिया उनको
احترام کی نظر سے دیکھ کے ان کے شاگرد کئی جج ہیں، تو لہذا انہیں قصوروار نہیں کہہ سکتا، اس کی تردید کر چکی ہے۔ وہ میرا صرف ایک اکاؤنٹ ہے ایکس پہ عارف حمید بھٹی کے نام کا، اگر کوئی جعلی کرتا تو بھائی اس کو پکڑو مارو، اگر کہیں آپ کو غلط فہمی ہے پوچھو، یہ تو نہیں پیکا ایکٹ لگا کے مقدمہ کر دو، کسی کو بھی اغوا کر لو، کسی کی ماں بہن بیٹی نہ رہے۔ لیکن بہرحال ناظرین، لہذا میرا خیال ہے سوشل میڈیا پر کنٹرول کرنے کے جو ہوچھے ہتھکنڈے کسی بھی سیاسی جماعت پر لگائے، چاہے پی ٹی آئی مسلم لیگ نون پر لگائے یا جماعت اسلامی لگائے، ایم کیو پیپلز پارٹی لگائے، یہ نامناسب ہے، اسے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان میں تو میں آپ کو یقین سے بینگ اے صحافی اپنی ساری عمر کی صحافت پر کہہ رہا ہوں، پاکستان میں تو سرکاری سرپرستی میں جعلی اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں، اور انہیں نہ ایف آئی اے پوچھتی ہے نہ کوئی ادارہ پوچھتا ہے، اور وہ جان کے دوسری پارٹیوں کی طرف سے غلیظ الزامات لگاتے ہیں۔ ہمیں اس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے ہم سب کو بینگ اے پاکستانی، لہذا یہ تو ایک بات غلط ہے۔ دوسری طرف ناظرین، بدقسمتی دیکھیں کہ ملک میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے باوجود حکومت کا صرف اور صرف ایک ٹارگٹ ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی اب اس کی جماعت کے لوگوں سے ملاقات نہ ہو۔ اسلام آباد سے جو ڈوگر صاحب گئے، لاہور سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج گئے ہیں، عمران خان کی بہن علیمہ خان نے کہا القادر کا انہیں اسی لیے بھیجا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ایکٹنگ چیف جسٹس کا چارج دیا گیا، کیونکہ القادر جس دن کیس لگے گا وہ کیس ختم ہو جائے گا، کیونکہ جھوٹا بےہودہ اور بے مقصد کیس ہے، اس میں وزن ہی نہیں۔ جیسے سائفر کیس کے 24 کا تفصیلی فیصلہ آیا کہ یہ کیس جھوٹا بے بنیاد ہے اور عمران خان کے خلاف ایک چیز بھی ثبوت نہیں، توشہ بھی، اسی لیے 26ویں ترمیم لا کے من پسند ججوں کو بھیجا گیا کہ انصاف میں رکاوٹ کی جائے۔ عمران خان کے خلاف جو پاکستان تحریک انصاف کی تھی محسوس نشستیں سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، لہذا اب حکومت کو سوچنا ہوگا کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے، جو جسٹس اعجاز اسحاق صاحب نے اپنی ایک افسر مقرر کی تھی سکینہ بنگش، انہوں نے عمران خان سے جا کے جیل میں ملاقات کی، انہوں نے مثال یوسفزئی کے بارے میں کہا کہ وہ میری اور میری اہلیہ کی وکیل نہیں ہے اور بدھ کو اب تری ہے، اس پہ اب دیکھتے ہیں عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی لیڈر علیمہ خان، ان کے وکیل سلمان اکرم راجہ، جنید اکبر خان جو پی ٹی آئی کے پی کے صدر ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، اور جیل حکام اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالتوں سے زیادہ طاقتور ہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی میں نے بتایا کہ فارورڈ بلاک کی کوشش ناکام، ملک بھر میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے واقعات میں اضافے سے پاکستانی حکومت کے لیے لمحہ فکریہ ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان پچھلے 48 گھنٹوں میں 8 سے زیادہ دہشت گردی کے واردات ہو چکے ہیں۔ کراچی پشاور میں جو حکومت کے خلاف تنقید کرتے تھے، مولانا محترم مفتی منیر شاکر صاحب، انہیں شہید کر دیا گیا، ان کے بیٹے نے سخت احتجاج کیا، ان کے میں نے کچھ کلپ سنے ہیں پشتو میں جس کی اردو سے ٹرانسلیٹ کرائی گئی۔ وہ حکمرانوں سے سوال کرتے تھے ہماری جان و مال کی حفاظت آپ کی بھی ذمہ داری ہے، کیا جعلی مینڈیٹ سے آنا یہ جائز ہے؟ کیا عوام کو اس کے حقوق نہ دینا جائز ہے؟ ان کو شہید کرا دیے، کیا کس نے کرایا؟ کیا عوام کی جان و مال کی حفاظت آئین پاکستان کے مطابق حکومتوں کی نہیں ہے؟ کیا حکومتوں کی یہ ہے کہ جعلی اکاؤنٹ کا الزام لگا کے جس کے مرضی گھر میں چڑھ دھوڑے، اس پہ جھوٹا پیکا کا مقدمہ درج کر دے، اس کے انسانی حقوق سلب کر دیں؟ اب حکومت تھک چکی ہے، اسی لیے غیر جانبدار حلقے کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد عمران خان کے پاس جا کے انہیں منت کرنا ہوگی کہ ملک کو امن چاہیے۔ اور بڑھتی ہوئی شہری کی وجہ سے پولیس پاک فوج کے جوان نشانہ بن رہے ہیں۔ نوشکی میں کہا جا رہا ہے مسافر بس میں 7 لوگوں کو شہید کر دیا اور زخمی کر دیا گیا، اصل ذمہ داری یہ ہے۔ عمران خان جیل میں اس کو رہنے دیں، وہ آ جائے گا عدالتوں میں کیس، لیکن عدالتوں کو آزاد ہونے دو۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اختر مینگل کا کھلا خط ناظرین ایک سامنے آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ بلوچستان میں اربوں روپے کے وسائل ہیں، ذخائر ہیں، معدنیات ہیں، اربوں خربوں روپے کے، لیکن پوری دنیا پاکستان میں سوئی گیس وہاں سے نکلتی ہے، لیکن بلوچ لوگوں کو اس سے محروم کیا گیا ہے۔
बलूचिस्तान में अरब रुपए के वसाइल हैं, तांबा है, लिथियम है और दीगर मरात हैं। लिहाजा बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग नहीं किया जाना चाहिए, ना किया जाता नजर, लेकिन बलोचों के वसाइल को नजरअंदाज किया जाता है। उन्होंने कहा आजकल बलोच नौजवान, हुकूमत को सोचना होगा कि आजकल बलोच नौजवान हुकूमत से बात करने को तैयार क्यों नहीं है, इसकी वजूहात जानना जरूरी है। हाँ, उन्हें तालीम की मिलनी चाहिए, लेकिन अख्तर मेंगल साहब, आपका खुला हाथ में बहुत अच्छे सवाल है। एस्टैब्लिशमेंट को सियासत में इंटरफेरेंस नहीं करनी चाहिए, अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को आना चाहिए। आपने बहुत अच्छी निशानदेही की, लेकिन किसी भी सूरत पर हथियार नहीं उठाया जा सकता। दहशत गर्दी की इजाजत मजम्मत आपने भी की। हाँ, बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, इन्हें हर किस्म की सहूलतें देना हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। बदकिस्मती है कि वो जिम्मेदारी देने में नाकामी पर सिर्फ और सिर्फ हुकूमत आवाम को कुचरिया, और इसी वजह से जाफर एक्सप्रेस के अभी तक पता नहीं चला कि कितने हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि जेलम में होने वाला भारत ने अपने एक टारगेट को अचीव कर लिया है। ये कैसे मुमकिन है? भारत की इतनी कैसे जुर्त हो गई कि वो भारत में बैठ के अपने टारगेट किलर भेजकर पाकिस्तान के सूबों में, पाकिस्तान के शहरों में दहशत गर्दी कराए। चाहे जावर एक्सप्रेस में लिंक उधर हुए, उसके बाद हमारा सानिया एपीसी हुआ, उसमें भी उनके हुए, और अब जेलम में कल एक होने वाले बारे में न्यूज अखबार के मुताबिक उनका है। इसे हमें रोकना होगा। मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्द ही असल मसला है। इस पर कंट्रोल करके आवाम में हमदर्दी पैदा की जा सकती है। सियासी जमात को खात्मा मुमकिन नहीं है। नाज़रीन, इसीलिए अख्तर मेंगल का तफसीली जो खत है, खुला खत है, उन्होंने बलोच के वसाइल भी अदा किए, और वहाँ जो वसाइल है उस पर भी गौर करना होगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान, नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब का एक बयान बड़ा कमाल बयान है। उन्होंने कहा वो दिन दूर नहीं है, वो दिन दूर नहीं है जब मुस्लिम लीग, जब एस्टैब्लिशमेंट के लोग इमरान खान के पास जाएंगे और कहेंगे कि आपकी रहनुमाई की ज़रूरत है और मुल्क को आपकी ज़रूरत है। इमरान खान जेल में इसलिए बैठा है क्योंकि वो ढील चाहता है, ना करेगा ना देगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, हाँ, एक बात है कि नवाज शरीफ साहब के लिए खुशखबरी है। बज़ाहिर तो ये है कि वो यास्मीन राशिद जो डयाला जेल में बंद है, वो इलेक्शन उनसे हार गए थे, यास्मीन राशिद से, सॉरी, लाहौर कोट लखपत जेल में बंद है। अब मरियम नवाज साहबा ने, हुकूमत ने नवाज शरीफ को बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई है। लाहौर की तरीही विरसे की बहाली और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कायम अथॉरिटी की स्टीयरिंग कमेटी की पैटर्न चीफ अब मोहतरम नवाज शरीफ साहब होंगे, और लाहौर को उनका दावा है कि असल हालत में बहाल किया जाएगा। नवाज शरीफ की ये तरक्की अच्छी है। कई दफ़ा पंजाब के वज़ीर आला रहे, 3 दफ़ा मुल्क के वज़ीर आला रहे, वज़ीर आज़म रहे, और अब लाहौर को उसकी असी हालत में लाएंगे। लाहौर तो बागों का शहर था, दरख्तों का शहर था, दरून लाहौर शहर था। इस पे तो कब्जा ग्रुप यानी कि हाउसिंग सोसाइटियों वालों ने सारी ज़मीन को, ग्रीन ज़मीन को ब्राउन करके अरबों रुपए लोगों ने दिहाड़ी लगा के बना लिया। क्या नवाज शरीफ इसके खिलाफ करेंगे? लेकिन नवाज शरीफ की ये तंजीली अच्छी नहीं है। चले, मुशर्रफ से डील किया, आपको उन्होंने नाहक जेल में रखा था, बाजवा साहब से डील हो गई, प्लेटलेट्स के नहीं आए, लेकिन अब यास्मीन राशिद से हार का बदला। ये तो नहीं कि इन्हें इस ओहदे पे रखा जाए, लेकिन ये मरियम नवाज का फैसला है। और मरियम नवाज की एक अच्छी खबर भी मैं बता दूं। लोग कहते हैं मैं मरियम नवाज साहबा पे या किसी एक पे तारीफ कर दूं, नहीं, सुना है मरियम नवाज साहबा ने टीवी और अखबारात के मालकान को बुलाया है और उन्होंने कहा अब इश्तिहार उसको मिलेगा जो वक्त पर अदारे सैलरी देते हैं। मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब, वेल डन, ये अच्छी बात है। और एक आपसे गुजारिश है, अगर ये क्लिप मेरा तो आप तक नहीं पहुंचेगा, मेरा तो आजकल कोई सुनता ही नहीं, मुझे कोई व्लॉग भी नहीं सुनता, जो कम से कम उजरत है अदारों में, प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक, उससे बहुत कम उजरत दी जाती है। इन्हें कि कम से कम उजरत जो हुकूमत ने मुकर्रर की है वो दी जाए। अगर आप ये कर देंगी तो ये एक अच्छा काम होगा। हस्पतालों में भी आपको मिस गाइड किया, आपको ब्यूरोक्रेसी पंजाब में खसूसन बहुत ज़्यादा ग्रुपबाजी हो गई है।
یہ آپ کی حکومت کی کارکردگی کو صفر کر رہی ہے. گو کہ آپ کی کارکردگی قابل ستائش نہیں، لیکن جو اچھا کام کیا میں نے اس کی گزارش کر دی. ناظرین، دوسری طرف جو معافی چاہتا ہوں، عمران خان کے وکیل ایڈوکیٹ سلمان صفدر نے بہت خوبصورت بات کی ہے. انہوں نے کہا عمران خان نومبر میں مبارکباد پیش کی تھی کہ قانونی ٹیم نے دن رات کام کر کے میرے کیسز ختم کر دیے ہیں، لیکن نومبر کے بعد 50 سے زیادہ کیسز مزید بنا دیے گئے عمران خان کے خلاف، جھوٹے مبینہ جعلی کیس. نومبر کے بعد ایک شخص میں جس پر، ناظرین یہ پوائنٹ سنیے گا، ایک شخص عمران خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں، ایک شخص جس پر 71 سال کی عمر میں ایک بھی کیس نہیں ہوتا، لیکن 73 سال تک پہنچنے کے لیے کے دوران اس پر 300 کے قریب کیسز ڈال دیے جاتے ہیں. ہم کتنے کیسز میں دفاع کریں؟ کیا یہ معمول کی باتیں ہیں؟ ایڈوکیٹ سلمان صفدر. یہی بات اصل ہے. عمران خان کی رہائی میں قانونی غفلت نہیں ہو رہی. جب کیس ہی درجنوں، ہزاروں یا سینکڑوں بنا دیے جائیں 188 اور عدالتوں کو کنٹرول کر لیا جائے اور عوام کو جمہوری حق احتجاج کی اجازت نہ دے تو پھر امن نہیں ہوتا. لہذا ناظرین، آخری ایک خبر جو حکومت کہا جا رہا تھا پوری انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت کم ہوئی ہے اور 20 روپے پیٹرول کی قیمت عوام کو کم کر کے خوشخبری دی جا سکتی ہے، لیکن حکومت کے اپنے للے تللے اخراجات پورے کرنے کے لیے لیوی میں پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا اور حکومت نے یہ بہانہ بنایا کہ ہم بجلی سستی کرنے چاہتے ہیں. 18 روپے سے بجلی 65 روپے لے گئے. تم قتل کرو کہ کرامات کرو. عید کے بعد مولانا فضل الرحمان گزشتہ روز حکومت اسٹیبلشمنٹ بہت گرجے برسے اور پہلی دفعہ انہوں نے دھمکی دی کہ وہ عید کے بعد حکومت کے خلاف تحریک چلائیں گے. اور انہوں نے کہا موجودہ حکومت چوری کے مینڈیٹ سے آئی ہے، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ یہ عوامی نمائندے نہیں ہیں. اور انہوں نے خصوصاً آصف علی زرداری کو کہا وہ گورنر ہاؤس اور صوبے کی حکومت کٹھے خرید سکتے ہیں. یہ مولانا کو کیا ہو گیا ہے؟ سچ کہہ دیا، لیکن طریق تو پھر بھی نہیں چلاتے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ.